पख्तूनख्वा के लोग भी उन इलाकों के अंदर नहीं गए। गिलगित बल्तिस्तान कोई ऐसी इलाका नहीं जो मैंने नहीं छोड़ा। सिंध के अंदरूने सिंध में गया और उधर मैंने जो गुर्बत अंदरूने सिंध और बलोचिस्तान में देखी, मैंने दुनिया में इतनी गुर्बत कहीं नहीं देखी। लोगों को देखा, अपनी आंखों से मैंने वो चीजें देखी जो मुझे कभी पता भी नहीं था कि ऐसा भी पाकिस्तान में होता है। और मैं आपके सामने एक वाकया रखना चाहता हूं जो मैं कभी नहीं भूलता। आज से 13 साल पहले बलोचिस्तान में खुशहाली आ गई, बारिश नहीं हुई, मवेशी मरना शुरू हो गए। ज्यादातर तो लोग मवेशियों के ऊपर जिंदगी गुजारते हैं, तो कैंप बनाए गए उनके लिए। तो मैं वो कैंपों के अंदर फिर रहा था, तो मुझे एक औरत नजर आई जो मुसलसल रो रही थी और उसके बाल बिखरे, पागल लग रही थी। तो मैंने उसके आदमी से पूछा, मैंने कहा क्या हुआ? ये जरा गौर से सुने, ये हमारे मुल्क में क्या कैसी कैसी चीजें होती हैं। और इसलिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने कहा था कि कुफर का निजाम चल जाएगा लेकिन जुल्म का निजाम नहीं चल सकता। जो ये मैं आपको बताने लगा हूं, ये गौर से सुने, क्योंकि मेरी जिंदगी का बड़ा हिस्सा बरतानिया में गुजरा और उधर जो मैंने इंसानियत देखी, मैं आपको यकीन से कहता हूं, मैं जो भी आप में से बरतानिया कभी कोई किसी को जाना हो, मैं आपको यकीन से कहता हूं कि वो अपने जानवरों का बेहतर ध्यान रखते हैं हमारे इंसानों से। उनके जानवरों के हुकूक ज्यादा हमारे इंसानों से। जब पूछा कि क्यों ये औरत बिल्कुल पागल हुई है, ये जरा सुने उसने मुझे, उस औरत के खावंद ने क्या बताया। भेड़ बकरियों पे और हम गुजारा करते थे, मवेशियों पे। बारिश नहीं हुई, घास सारा सूख गया। हमने एक दिन फैसला किया कि हमें तो यहाँ से जाना पड़ेगा। तो मेरा एक बच्चा मजदूर था। अब उन्होंने देखा कि हम अब कैसे वो मजदूर बच्चे को लेके जाएंगे, क्योंकि काफी दूर जाना था उन्होंने। ये जरा गौर से सोचे उस माँ पे क्या गुजरी होगी। वो बेचारे मजदूर बच्चे को घर पे छोड़ के और सारा खानदान जब जा रहा था, तो कहता वो मजदूर बच्चे की चीखों की आवाजें आ रही थी कि जब उसको अकेला छोड़ के जा रहे थे। और वो उसकी माँ कहती उसके कानों में गूंजती हैं उस बच्चे की चीखों की आवाजें जब उसको छोड़ के जा रहे थे। ये है हमारा मुल्क में इंसानों का हाल। कितना मुश्किल था हुकूमत के लिए कि हेलीकॉप्टर करके एक इलाका देख लेता और ये जो बेचारे लोग थे ऐसे, इनको उठा के ले आते। किसी मगरब मुल्क में ये नहीं होना था। ये हमारे मुल्क में कितने ऐसे वाक़े होते कि बेचारे इंसान, कोई कदर नहीं है इंसान की जान की। तो मेरे पाकिस्तानियों, ये याद रखना, कभी अल्लाह की बरकत हमारे मुल्क में नहीं आएगी जब तक हमारे में इंसानियत नहीं आएगी, इंसानों की कदर नहीं आएगी, जब तक हम ये जुल्म का निजाम नहीं खत्म करेंगे, जब तक ये जो भेड़िए बैठे हैं जिनके पेट नहीं भरते, ये जो मगरमच्छ हैं, ये खा खा के एक घर, दूसरा घर, तीसरा घर, पहला अरब, दूसरा अरब, तीसरा अरब, 100 अरब, पहले खुद पैसा बनाते हैं, फिर बच्चे शुरू हो जाते हैं अरबों रुपया बनाने। जब तक मेरे पाकिस्तानियों आप इनके खिलाफ खड़े नहीं होंगे, जब तक आप जुल्म का मुकाबला नहीं करेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अल्लाह की वो कुरान की आयत है कि बड़ी कौमें मैंने बर्बाद की जो मेरे हुक्म पे नहीं चली। अल्लाह का हुक्म है, आपके ऊपर उसने जिहाद फर्ज की हुई है। जिहाद अगर कोई लोग गलत इस्तेमाल करते हैं, इसका यह मतलब नहीं कि जिहाद से अजीम चीज कोई नहीं। आज मगरिब के अंदर उनके माशरे जिंदा है। कोई इंसान के ऊपर जुल्म होता है
سارا معاشرہ کھڑا ہو جاتا ہے ناانصافی کے خلاف اگر وہ مسلمانوں کو جہاد کر رہے ہوں۔ میں نے اپنے سامنے دیکھا، میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں، برطانیہ نے امریکہ کے ساتھ مل کے عراق کے خلاف جنگ کی، 20 لاکھ برطانیہ کے لوگ سڑکوں پہ نکلے، 30 لاکھ، صرف یہ کہنے کے لیے کہ یہ آپ جنگ غلط لڑ رہے ہیں، وہ انسان بچتے ہیں، ان پہ بمباری کر رہے ہیں۔ ہم نہیں اتفاق کرتے حکومت کے ساتھ کہ وہ انسانیت کا قتل کر رہی ہے۔ برطانیہ کے لوگ تھے، مسلمان نہیں تھے، اس لیے اللہ کی برکت ہے، اس لیے وہ خوشحال ہیں۔ اور اس لیے میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں کہ حضرت علی نے جب کہا کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا، یہ پرائم منسٹر اکیلا نہیں ہے، جتنے اس کے ساتھ کوئی لیفٹ ونگ، کوئی رائٹ ونگ، کوئی دینی مولانا، کوئی سیکولر، سارے ایک چیز پہ متفق ہیں کہ تحریک انصاف اگر کامیاب ہو گئی ان کی سیاسی دکانیں بند ہو جائیں گی۔ تو پاکستانیوں، یہ آپ کے لیے اللہ نے موقع دیا ہے، اللہ نے آپ کو موقع دیا اپنی تقدیر بدلنے کا۔ میں آپ کے سامنے میں اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں اور میں آپ کو بھی کہتا ہوں کہ اللہ میری قوم میں وہ شعور پیدا کر کہ اس موقع کو وہ جانے نہ دے اور اپنی زندگیاں، اپنے بچوں کا مستقبل بدلے، تاکہ یہ وہ پاکستان بنے جس کی علامہ اقبال نے ایک دفعہ خواب دیکھی تھی۔ جب تک وہ پاکستان، انگریزی میں ایک سیئنگ ہے کہ نیشنز وداؤٹ اے ویژن، نیشنز وداؤٹ اے ویژن ڈائی۔ جس قوم کا نظریہ مرتا ہے وہ قوم مر جاتی ہے۔ یہ ایک نظریے پہ قوم بنی تھی، اسلامی فلاحی ریاست، ایک انسانیت کا نظام اور ایک عدل اور انصاف کے نظام پہ قوم بنی تھی۔ جب تک ہم اس نظریے پہ واپس نہیں جاتے اور یہ جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں، جب تک ہماری قوم فیصلہ نہیں کرتی کہ جو مرضی ہو جائے، اب ہم نے ان کو اس قوم کی سربراہی نہیں کرنے دینا۔ وہ ایک نپولین نے ایک دفعہ کہا کہ 100 گیدڑوں کی فوج جس کا سردار شیر ہو وہ ہرا دے گی 100 شیروں کی فوج جس کا سردار نواز شریف ہو۔ جب آئے گا عمران سب کی جان بڑھے گی، سکھوں کی شان بنے گا نیا پاکستان۔ جب آئے گا عمران سب کی جان بڑھے گی، سکھوں کی شان بنے گا نیا پاکستان، بنے گا نیا۔ اور جب ہم ایک اسلامی فلاحی ریاست کی بات کرتے ہیں تو مسلمانوں آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ مدینہ کی ریاست میں سارے برابر کے شہری تھے، چاہے وہ مسیح تھے، چاہے وہ یہودی تھے، چاہے وہ مسلمان تھے، سب برابر کے شہری تھے۔ دنیا کے گریٹ لیڈر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو میثاق مدینہ، جو چارٹر آف مدینہ سائن کیا تھا، اس کے اندر ایک قوم کا تصور دیا تھا کہ ہم سب کے لیے، ہم سب قانون کے